आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से सदर के खुतबे पर राज्यसभा में फिर से बहस शुरू हो गई है। इत्तलात और नशरियात के वजीर ममलकत एल मुरुगन ने राज्यसभा को बताया है कि सरकार ने 2 महीने के अंदर ऐसे 60 चैनलों के खिलाफ कार्रवाई शुरू की है जिनका मतन मुल्क की सलामती और यगानगत के खिलाफ था। सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना की तीसरी लहर की वजह से इस साल के ग्रेजुएट एप्टीट्यूड टेस्ट इन इंजीनियरिंग गेट 2022 के इम्तिहानात मुलतवी करने से इनकार कर दिया है। मुल्क में अब तक कोविड से बचाव के 167 करोड़ 87 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। शिफायाबी की शरह 95.14% हो गई है और मौसमियात के महकमे ने आज और कल उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में मूसलाधार बारिश और बर्फबारी की पेशगोई की है। जैसा कि आप जानते हैं, मुल्क के कई हिस्सों में कोविड-19 के मामलात तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। आपसे अपील है कि चौकस रहें, दोनों टीके लगवाएं और 15 से 18 साल तक की उम्र के बच्चों समेत दीगर अफराद को भी टीके लगवाने में उनकी मदद करें। साथ ही कोरोना की नई किस्म भी तशवीश का बायस है। इस तनाजुर में गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक पर राज्यसभा में मजीद बहस हो रही है। AIADMK के KM थम्बदुरई ने बहस में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि सदर जमहूरिया ने कोविड से निमटने, बुनियादी ढांचे, सेहत और दूसरे शोबों में सरकार की कामयाबियों को उजागर किया है। उन्होंने मुल्क में सेहत के एक मजबूत और पायदार ढांचा बनाने के लिए शुरू की गई PM आयुष्मान भारत स्कीम की भी सताइश की। AGP के बरेंद्र प्रसाद बैश्या ने मुल्क में कोविड-19 की टीकाकारी की मुहिम शुरू करने की तारीफ की और कहा कि मुल्क की 70% से ज्यादा अहल आबादी के टीके लग चुके हैं। अक़लियती उमूर के वजीर मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि जब नरेंद्र मोदी 2014 में मुल्क के वजीर आजम बने तब वजीर आजम के ओहदे की अजमत और वकार बहाल हुआ। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ने लाल फीताशाही और बदउनवानियों का खात्मा कर दिया है। जनाब नकवी ने कहा कि सरकार ने सरहदी सलामती और कौमी सलामती को यकीनी बनाया है। जनाब मुख्तार अब्बास नकवी ने 3 तलाक का तरीका खत्म किए जाने का जिक्र किया और कहा कि इस तरह मुस्लिम खवातीन को पुरवकार जिंदगी गुजारने का मौका फराहम हुआ है। RJD के AD सिंह ने बहस में हिस्सा लेते हुए मुल्क में एक मखसूस फिरके के खिलाफ तशद्दुद का मामला उठाया। बहस अभी जारी है। आज राज्यसभा को बताया गया है कि सरकार ने 2 महीने के अंदर 60 चैनलों के खिलाफ कार्रवाई शुरू की है क्योंकि उनका मतन मुल्क की सलामती और यगानगत के खिलाफ था। इत्तलात और नशरियात के वजीर ममलकत एल मुरुगन ने राज्यसभा में मुल्क दुश्मन सरगर्मियों को बढ़ावा देने से मुताल्लिक चैनलों के बारे में ज़िमनी सवालों का जवाब देते हुए ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि इनमें यूट्यूब चैनल और फेसबुक अकाउंट्स भी शामिल हैं। वजीर मौसूफ ने मजीद कहा कि चैनलों के खिलाफ 160 मामलात शुरू किए गए हैं। टीवी चैनल मीडिया वन के खिलाफ कार्रवाई का जिक्र करते हुए वजीर मौसूफ ने कहा कि चैनल को वजारत दाखिला से मंजूरी हासिल करनी होगी। वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि सरकार ने 2022 के मरकजी बजट में एतमाद और इस्तेहकाम पर बहुत ज्यादा जोर दिया है। 2022-23 के बजट में मशीनरी वगैरह के अखराजात में 35.4% का इजाफा किया गया है, जिसका जिक्र करते हुए मोहतरमा सीतारमण ने कहा कि वो चाहती हैं कि मईशत की आहिया की रफ्तार बरकरार रहे। इस तरह के अखराजात को बढ़ाकर 7.5 लाख करोड़ कर दिया गया है। मोहतरमा सीतारमण ने एक टीवी चैनल पर अपने इंटरव्यू में ये बात कही। वजीर खजाना ने कहा कि चुनाव तो आते जाते रहते हैं, लेकिन मईशत को मजबूत मदद और एआनत दरकार है क्योंकि इससे आहिया के मुस्बत रुझान का इजहार हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने इस साल के ग्रेजुएट एप्टीट्यूड टेस्ट इन इंजीनियरिंग गेट 2022 के इम्तिहानात कोरोना वायरस की तीसरी लहर के सबब मुलतवी करने से इनकार कर दिया है। अदालत आलिया ने कहा कि इम्तिहानात में ताखीर से तलबा में गैर यकीनी और अफरा तफरी पैदा हो सकती है। अदालत ने कहा कि कोविड-19 की पहली और दूसरी लहर के मुकाबले में तीसरी लहर मुख्तलिफ किस्म की है और हालिया दिनों में सरकारी इदारों ने लगभग 20 इम्तिहानात का इनेकाद किया है जिन्हें मुलतवी किया गया था।
عدالت عالیہ کی جانب سے منظوری ملنے کے بعد گیٹ 2022 کے امتحانات طے شدہ پروگرام کے مطابق ہوں گے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک بھر میں جاری ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 167 کروڑ 87 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 55 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ مرکزی وزارت صحت کے مطابق اب تک متعلقہ افراد کے 1 کروڑ 34 لاکھ سے زیادہ احتیاطی ٹیکے بھی لگائے گئے ہیں۔ اب تک 4 کروڑ 77 لاکھ بچوں کو کووڈ سے بچاؤ کا پہلا ٹیکہ لگایا جا چکا ہے۔ وزارت صحت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 1,72,433 نئے معاملات سامنے آئے ہیں۔ ملک میں اس وقت شفایابی کی شرح 95.14% ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران مجموعی طور پر 2,59,107 افراد عروبہ صحت ہوئے اور مجموعی طور پر 3 کروڑ 97 لاکھ سے زیادہ افراد شفایاب ہو چکے ہیں۔ بھارت کے موسمیات کے محکمے نے اتراکھنڈ اور ہماچل پردیش میں آج اور کل شدید بارش اور برف باری کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمے نے اتراکھنڈ کے بیشتر حصوں میں موسلادھار بارش اور پہاڑی علاقوں میں شدید برف باری کی پیش گوئی کرتے ہوئے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ آج گڑھوال خطے کے دور افتادہ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش اور برف باری ہونے کا امکان ہے۔ دوسری طرف ہماچل پردیش میں سردی میں اور زیادہ تیزی آ گئی ہے کیونکہ ریاست کے زیادہ تر بالائی علاقوں میں تازہ برف باری ہوئی ہے، جبکہ بہت سے علاقوں میں آج صبح سے بارش ہو رہی ہے۔ ریاست کی راجدھانی شملہ میں ایک بار پھر برف گرنے کی اطلاع ملی ہے۔ ریاست کے موسمیات کے محکمے نے کل تک مزید بارش اور برف باری کی پیش گوئی کی ہے۔ مرکز نے ملک کے مختلف حصوں میں تعلیمی اداروں کو دوبارہ کھولنے سے متعلق نئی رہنما ہدایات جاری کی ہیں۔ نئی رہنما ہدایات کے مطابق وزارت تعلیم نے ریاستوں کو اس بات کا فیصلہ کرنے کی اجازت دی ہے کہ کووڈ-19 لاک ڈاؤن کے بعد اسکول میں کلاس کرنے کی خاطر والدین کی رضامندی کی ضرورت ہے یا نہیں۔ اس میں کہا گیا ہے کہ ریاستیں اور مرکز کے زیر انتظام علاقے اپنی سطح پر یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اسکول میں کلاسیں کرنے کے لیے ان کو اسکولوں کو والدین کی رضامندی چاہیے یا نہیں۔ حکومت نے کہا ہے کہ کووڈ کے سبب اپنے والدین کو کھو دینے والے بچوں کی حمایت کے لیے پی ایم کیئرز کے تحت بچوں کی اسکیم کے لیے 3,855 درخواستیں منظور کی گئی ہیں۔ خواتین اور بچوں کی ترقی کی وزیر اسمرتی ایرانی نے کل راجیہ سبھا میں ایک تحریری جواب میں یہ اطلاع دی۔ انہوں نے کہا کہ یہ اسکیم آن لائن پورٹل pmcaresforchildren.in پر دستیاب ہے۔ ایسے بچوں کی درخواستیں متعلقہ ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کی حکومتوں کی جانب سے پورٹل پر اپلوڈ کی گئی ہیں۔ پریکشا پہ چرچا کے 5ویں پروگرام کی آج آخری تاریخ ہے۔ یہ ایک ایسا پروگرام ہے جس میں ملک اور بیرون ملک کے طلبہ، والدین اور اساتذہ وزیر اعظم مودی کے ساتھ امتحانات کی وجہ سے پیدا ہونے والے تناؤ پر بات چیت کرتے ہیں تاکہ امتحانات کو ایک اتسو کے طور پر منایا جا سکے۔ سپریم کورٹ اس عذرداری پر سماعت کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے جس میں 15 مئی 2018 کے ایک حکم کے تحت 1988 کے سڑک پر جھگڑے کے ایک واقعے میں پنجاب کانگریس کے صدر نوجوت سنگھ سدھو کو 1,000 روپے کے جرمانے کے بعد معاف کر دیا گیا تھا۔ اس واقعے میں پٹیالہ کے ایک باشندے گرنام سنگھ کی موت ہو گئی تھی۔ خبروں کے مطابق سپریم کورٹ آج اس پر سماعت کرے گا۔ مئی 2018 میں پنجاب اور ہریانہ کی عدالت نے نوجوت سنگھ سدھو کو ملزم قرار دیا تھا اور اس معاملے میں 3 سال قید کی سزا سنائی تھی۔ بعد میں سدھو نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا اور وہ معمولی جرمانے کے بعد بری ہو گئے تھے۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے صدر کے خطبے پر راجیہ سبھا میں پھر سے بحث شروع ہو گئی ہے۔ اطلاعات اور نشریات کے وزیر مملکت ایل مروگن نے راجیہ سبھا کو بتایا ہے کہ سرکار نے 2 مہینے کے اندر ایسے 60 چینلوں کے خلاف کارروائی شروع کی ہے جن کا متن ملک کی سلامتی اور یگانگت کے خلاف تھا۔ سپریم کورٹ نے کورونا کی تیسری لہر کی وجہ سے اس سال کے گریجویٹ ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ ان انجینئرنگ گیٹ 2022 کے امتحانات ملتوی کرنے سے انکار کر دیا ہے اور ملک میں اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 167 کروڑ 87 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ شفایابی کی شرح 95.14% ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔